अस्सलाम वालेकुम। तो क्या हाल चाल है मेरे दोस्तों, मेरे प्यारे भाइयों। कैसे हो? तबीयत ठीक ठाक है? उम्मीद करता हूँ सेहतमंद होंगे, अच्छे होंगे। शौक शिकार भी आप लोगों का अच्छा चल रहा होगा। तो जहाँ से लास्ट वीडियो छोड़ी थी वहीं से आज की वीडियो शुरू करते हैं। लास्ट वीडियो में अपना स्टार्टअप बताया था, शौक कैसे शुरू हुआ। और बहुत सारे लोगों के कमेंट्स भी आए, बहुत सारे लोगों ने मतलब अपने शौक से कंपैरिजन भी किया कि हमारे साथ भी कुछ स्टार्टअप में ऐसा ही हुआ। बेसिक ऐसे ही होता है। तो आज चलते हैं रुस्तम ब्रीड की तरफ। लास्ट मैंने रुस्तम ब्रीड पे बताया था कि स्टार्ट कहाँ से लिया और कैसे आगे फ्लरिश की, कैसे ग्रो की, वो आप लोगों को बता देता हूँ। रुस्तम ब्रीड बेसिकली ये नाम रुस्तम मेरा छोटा भाई है बंटी, ये उसने दिया था इस ब्रीड को। और रैंडमली समझ लो, हादसातन तौर पे, एक्सीडेंटल तौर पे, ये जो रुस्तम ब्रीड का जावा था वो आया था हमारे पास। मैं ये गांव में गया था, जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, वहाँ से मुर्गा ख़रीद के लाया। जब यहाँ पे ले आया, बाकी की स्टोरी यहाँ से है। तो मैं अपने उस्ताद के पास गया। मतलब उस टाइम वो मेरे उस्ताद नहीं थे, मैंने उनको उस्ताद नहीं किया था, बस उनसे मिलना जुलना था। तो सबसे पहले मैं उधर लेके गया। तो जो मेरे उस्ताद हैं उन्होंने ही उसको फेल कर दिया। मतलब उस टाइम उस्ताद नहीं थे, लेकिन उन्होंने उस टाइम उसको फेल कर दिया। ये बेकार है, ये अच्छा नहीं है, इसकी गर्दन थोड़ी सी लंबी है, गर्दन थोड़ी पतली है, इसके दुम का जोड़ टूटा हुआ है, जुम का जोड़ जो है वो टेढ़ा है। ठीक है, बस नॉर्मल है, असील है लेकिन नॉर्मल है, कोई ख़ास नहीं है। तो उस टाइम पे वहाँ पर मेरे ही जो उस्ताद है उनका ब्रदर इन लॉ था, उसका एक मुर्गा था, वो आया हुआ था। उसने कहा चलो चेक करते हैं यार, शुगर चेक करते हैं, इसको लेके आते हैं। उनके घर का था, ये आओ इसको तपाएं। तो शुरू कर दिया। हमने कहा ठीक है। जैसे कच्चा बेचारा लेके आए थे, बच्चा था, सही तरह से डुक भी नहीं उसने चीरे थे अपने, छोड़ दिया जी। मेरा ख्याल है उसने 7 या 8 मिनट ही लगाए होंगे। जो जावा में लेके गया था, पहली तपनी बच्चे की, साफ टांग थी, ठीक हो गया। उसको तपाया। मतलब मेरे जो उस्ताद हैं अतीक, उनका ब्रदर इन लॉ है, अतीक के मुर्गे के साथ उसको तपाया। 7 8 मिनट में उसने तोड़ दिया था मुर्गा, ख़त्म कर दिया। मेरे उस्ताद ने कहा यार ये क्या चीज़ है। तो बस वहाँ से जो था ना, उसका जो अरूज था, वो मुझे पता लगा कि ये क्या चीज़ है और कहाँ से लेके आया। क्योंकि जिस तरह के बाबे अली ने बताया था कि जब इसको चेक करोगे ना तो ज़िंदगी में बाबे अली का नाम नहीं भूलोगे। तो वही हुआ, आज तक मैं कभी नहीं भूला। और आज भी आपके सामने उसका नाम ले रहा हूँ, उस बंदे का। खैर, हुआ उसके बाद भाई ये कि मैं बहुत खुश, बड़ा खुश जी, ये वो फलाना, जैसे खुशी का ठिकाना ही कोई ना हो। ना कोई मुर्गी, ना कोई चूज़े, एक इकलौता मेरे पास मुर्गा था। उसी के ऊपर ही सारी जान प्यार करना, बादाम, मक्खन, रोटी, सालन, बोटियाँ, हड्डियाँ, जो दुनिया की चीज़ है उसके सामने ऐसे जैसे बादशाह के आगे पेश करते हैं ना, ऐसे खिलाते थे उसको। खैर, जब दूसरी तपनी हुई, दूसरी में भी बहुत अच्छा हो गया। तीसरी तपनी हुई तो जैसे मैंने बताया था, मेरा एक दोस्त है मुनीर, उसके मुर्गे के साथ ही वो काड़े से एक मुर्गा लेके आया था, बहुत कील का, बहुत मज़ेदार और बहुत क्लास का मुर्गा था वो। बस लेके आए, उस्ताद के घर तपनियाँ हो रही थी, उन्होंने कहा जी इसके साथ छोड़ो। वो राड था, मंजा हुआ था और कीलों पे था। जो मेरा था वो पट्ठा था बिल्कुल। तो मुझे इतमाद था कि यार पट्ठा है, काम डालता है, कोई मसला नहीं, कील क्या कहते हैं, पट्ठा है लेकिन असर बहुत है, कोई टेंशन नहीं। खैर, उसके साथ छोड़ दिया भाई। उस दिन मतलब मुझे पता लगा कि असालत भी किसी चिड़िया का नाम है। असालत भी क्या होती है। जो उकाड़े से पट्ठा आया था, तैयार आया था, जोड़ के लिए आया था, पूरा पूरा तैयार था। मतलब उसने ऐसे जैसे 7 दिनों पे जोड़ कर दो, इस तरह का था। उसके साथ छोड़ा पट्ठा, और वो कीलों पे। इतनी मार खाई इतनी मार खाई कि मैं आप लोगों को बता नहीं सकता। मतलब मैं जो 20 मिनट का पानी था ना, मतलब 10 10 मिनट के 2 पानी किए, और उस 20 मिनट में मेरे मुंह से एक लफ्ज भी नहीं निकला। मैं ऐसे खड़ा हुआ था, एक लफ्ज भी नहीं निकला, इतना मारा उस मुर्गे ने। लेकिन यार मैं आपको बताऊं, मजाल है कि उसने हल्का सा भी, मैं कहता हूं 100 में से 1% भी महसूस कराया हो कि भाई ये मुझे बहुत मार रहा है।
یہ مجھے بہت مارا. ہمیں پتا تھا کہ اس کو مار پڑ رہی ہے, لیکن اس اصیل کے بچے نے اتنا کبھی محسوس نہیں کرایا کہ بھائی مجھے کچھ ہو رہا ہے, مجھے مار پڑی ہے. مار کھائی لیکن بتایا کہ میں اصیل کا بچہ ہوں. مارا بھی بیچ میں لیکن اس طرح نہیں. لیکن اس دن مجھے پتہ لگا یار اصالت بھی کوئی چیز ہوتی ہے. خیر لے آئے, سام کی تھوڑا دل ٹوٹ گیا. بچے تھے, مطلب اتنا دماغ نہیں تھا کہ یہ کیا ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے. پھر بھی دماغ سے کہا کہ نہیں, اگر یہ مار پڑی ہے نا, اس سے ہی اس کو مارنا ہے, اسی سے اس کو اور تیار کرنا ہے. ایک جنون آ گیا, اور محنت کی, سیکنا شروع کیا, دن رات سیکنا شروع کیا, پریکٹس کروانی شروع کی, جتنی بھی ٹوٹی پھوٹی آتی تھی اس ٹائم اس طرح اس کو اچھے سے ہاتھ مارنے شروع کیا. ہر لحاظ سے اس کو اپنی جان, جسے کہتے ہیں نا, مرغے کے ساتھ مرغے بن گئے تھے میں اور بنٹی دونوں. خیر ٹھیک ہوا, کوئی 15 دن لگے, اوپر سے منہ سے چھلکے اتر گئے, کھرینڈ اتر گئے, صاف ہو گیا چہرہ, دوبارہ سے لال ہو گیا. اس دوران اس کو کھانا شانا سیوا اس کی پوری ہو رہی تھی. تو دوبارہ تپنی آ گئی. اب وہ مرغا نہیں تھا, وہ مرغا جوڑ پہ لگ گیا, تو وہ چلا گیا واپس اکاڑے. اور اب چلے گئے جی ہم نیازی صاحب کی طرف. وہاں چلے گئے تو وہاں پر پھر اس کو زیادہ لگ گیا, مطلب ہمارا پٹھا پھر آگے سے پاکڑ لگ گیا کیلوں پہ, اور جسامت میں ہڈ میں اس سے دگنا. لیکن اس ٹائم پہ جب ظاہری بات ہے ہم نے بھی اپنی طرف سے جتنی کوشش کر رہے تھے اس ٹائم پہ اس کو مار پڑ رہی تھی, لیکن اس مار کا جواب ایسا دیتا تھا, 3 کھاتا تھا اور 1 مارتا تھا, ایسی مارتا تھا کہ اگلے کی جان نکال لیتا. جان جسے کہتے ہیں نا نکلنا, پیروں سے مرغے کی ٹانگیں کامتی تھی, جان نکلتی تھی. مطلب بتایا کہ بھائی میں مار کھانا بھی جانتا ہوں اور مارنا بھی جانتا ہوں, جو ہے کوئی اصیل کا بچہ وہ سامنے لے کے آؤ, ایسے ویسے میں نہیں ٹوٹتا. ہم نے پھر اس پہ اور محنت کی اور اس کو سنبھالا. تو اس ٹائم پہ استاد سے میں نے بولا, میرے استاد نہیں تھے, میں نے ان سے بولا کہ مجھے مرغی چاہیے, میں نے اس کے بچے لینے. انہوں نے مجھے اپنے گھر سے ایک مرغی دی, ٹھیک ہے, وہ 2000 کی میں ان سے خرید کے لایا, اس کے ساتھ لگائی, اس کے بچے لیے. اس میں سے آگے بچہ بنا سیزر, اس کا نام ہم نے رکھا سیزر. یار وہ بچہ اپنے باپ سے کوئی 50 گنا زیادہ اچھا تھا, اثر بھی بہت تھے اور سپیڈ بھی باپ سے اچھی تھی, 50 گنا اس سے زیادہ اچھا بنا. لیکن اس کے اوپر بھی ہم نے اتنا اس کا خیال کیا, اتنا خیال کیا, اوور ایکسیسو خیال کرنے سے بھی بیچارہ مطلب خراب ہو گیا. خراب ایسے ہو گیا, ہم نے اس کو ماشاءاللہ بغیر تپائے بغیر کچھ کیے اتنے بادام کھلائے, اتنے بادام اس کو کھلائے, اتنی خوراک اتنی تیاری اس کو دی کہ جب وہ پہلی تپنی تپانا لگ ہی نہیں رہا تھا. پہلی تپنی ہے اس نے, پہلی تپنی میں 3 مرغوں کے ساتھ تپا, تینوں کو فارغ کیا, تینوں کو فارغ ہی کر دیا ٹوٹل. اس کے بعد وبا چلی, وہ تھکا تھکا آیا تھا, اور بس تپنی کے بعد 1-2 دن ہمارے گھر رہا, تیسرے دن بیمار ہو گیا, پوٹ لگ گیا, پوٹ کھولنا نہیں تھا آتا. استاد کی طرف گیا, انہوں نے پوٹ چیرا, پوٹ صاف کیا, لیکن بچ نہیں سکا, اگلے دن ہی مر گیا. بنٹی کا دل گیا ٹوٹ. اس نے کہا میں نے شوق کرنا ہی نہیں, ختم, آج کے بعد میری یہ اصیل شوق میں کہانی ختم. اس کا باپ جو تھا وہ بھی مر گیا تھا انفارچونیٹلی بیماری سے, اور اس کا بیٹا بھی مر گیا. اس کی آگے بہنیں رہ گئیں, 2 بہنیں بس. ایک کو لکوا ہو گیا, وہ مر گئی, ایک اکلوتی بچ گئی. ٹھیک ہو گیا, ایک اکلوتی بہن بچی ہمارے پاس, ٹھیک ہو گیا, باقی سب مر مرا گئے. اور بنٹی نے کہا میں نے اب شوق کرنے نہیں, چھوڑ دینا, میں نے ختم کر دی کہانی, آج کے بعد نہیں. لیکن میں نے ہار نہیں مانی. اس دن میں نے 2 چیزوں کی نیت کی. ایک نیت یہ کی کہ ان کی بیماری جب آتی ہے اس سے لڑنا سیکھنا ہے, میڈیکیشن, مجھے یہ سیکھنا ہے, کوئی سکھائے نہ سکھائے میں اپنی جان مار دوں گا. اگر ان کی جان بچا سکا کسی بھی طرح سے میں جان لگا دوں گا, جتنا میرا دماغ چلے گا میں چلاؤں گا, اور ان کی میڈیکیشن سیکھوں گا. خود سے سیکھی الحمدللہ, بہت سارے توڑ جوڑ خود سے کیے, بہت سارے نسخے خود سے بنائے. ٹھیک ہو گیا, 1-2 دوائیاں جوڑ کے ایک چیز بنا لی, فارمولا تیار کر لیا. اسی طرح میڈیکیشن جو ہے آپ لوگ بھی آزماتے ہیں اور مجھے اس کا فیڈ بیک بہت اچھا دیتے ہیں. اس طرح پھر میں نے یہ نیت کی. اور اس کے بعد پھر آگے 2 بریڈز ہمارے پاس اور آئیں, ایک تھور بریڈ اور ایک گردن توڑ بریڈ. یہ دونوں کیسے بنی, کہاں سے آئیں, یہ بھی آپ لوگ اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا. آج تک کے لیے اللہ حافظ.